12वें पारे का आगाज़ सूरह हूद से होता है। सूरह हूद के आगाज़ में अल्लाह ताला ने इस हकीकत का ज़िक्र किया कि ज़मीन पर चलने वाला कोई छुपाया ऐसा नहीं जिसका रिज़्क अल्लाह ताला के ज़िम्मे ना हो, और अल्लाह ताला इसके ठिकाने को और इसके पलटने की जगह को ना जानते हों, और ये सारी तफसील लोहे महफूज में महफूज है। इस पारे में अल्लाह ताला ने इन अक़वाम का ज़िक्र किया जो अपनी नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम बुतों की पूजा करती थी। अल्लाह ताला के नबी नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को शिर्क से बाज रहने की तलकीन की, मगर उन्होंने जनाब नूह अलैहिस्सलाम का शदीद मजाक उड़ाया। अल्लाह ताला ने जनाब नूह अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई। आसमान और ज़मीन से बारिश और सैलाब की शक्ल में पानी जारी कर दिया, जिसकी जद में जनाब नूह अलैहिस्सलाम का बेटा और नाफरमान बीवी समेत तमाम काफिर आ गए। इसके बाद अल्लाह ताला ने कौम आद का ज़िक्र किया कि कौम आद भी कौम नूह की तरह शिरक की बीमारी में मुब्तला थी। जनाब हूद अलैहिस्सलाम उनको अल्लाह ताला की तौहीद की दावत देते रहे, लेकिन उन्होंने जनाब हूद अलैहिस्सलाम की एक ना सुनी। कौम आद को अपनी ताकत पर घुमंड था। अल्लाह ताला ने एक ताकतवर तूफ़ानी हवा को इन पर मुसल्लत कर दिया, जिसने कौम हूद को उखाड़ कर फेंक दिया और अपनी ताकत पर नाज करने वाले ज़मीन पर यूं पड़े थे जिस तरह कटे हुए दरख्त की शाखें होती हैं। कौम आद के बाद अल्लाह ताला ने कौम समूद का ज़िक्र किया। कौम समूद के लोग भी अल्लाह ताला की तौहीद को फरामोश कर चुके थे। कौम समूद के लिए अल्लाह ने एक निशानी को ज़ाहिर फरमाया। अल्लाह के हुक्म से बस्ती की एक बड़ी पहाड़ी फटी, जिससे एक ऊँटनी निकली। इस ऊँटनी ने बाहर निकलते ही बचा दिया, मगर बस्ती के लोगों ने इतने बड़े मोजज़े को देखकर ईमान लाने की बजाय ऊँटनी के पैरों को काट दिया। इस पर अल्लाह ताला गज़बनाक हुए और इन पर एक चंगाड़ को मुसल्लत कर दिया। फरिश्ते ने चीख मारी और चीख की वजह से बस्ती के लोगों के बेजे और दिमाग फट गए। इसके बाद अल्लाह ताला ने कौम लूत का ज़िक्र किया। कौम लूत के लोग हम जिन्स परस्ती की आदत बद का शिकार थे। अल्लाह ताला ने कौम लूत के पास अजाब वाले फ़रिश्ते भेजे और इन फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि वो बदकारों की इस बस्ती पर अजाब मुसल्लत कर दें। फ़रिश्तों ने बस्ती को अपने परों पर उठाकर ज़मीन पर फेंक दिया और पूरी बस्ती को पत्थरों से कुचल दिया। इसके बाद अल्लाह ताला ने कौम मदैन का ज़िक्र किया, जो शिरक की बुराई के साथ साथ नजायज़ मुनाफा खोरी का शिकार थी। अल्लाह ताला ने इन पर इसी तरह की चीख को मुसल्लत कर दिया जिस चीख के साथ कौम समूद तबाह हुई थी। सूरत हूद के बाद सूरत यूसुफ है। सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला ने जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े को बयान किया। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में एक ख्वाब देखा। ख्वाब क्या था? ख्वाब ये था कि 11 सितारे, सूरज और चाँद इन्हें सजदा कर रहे हैं। उन्होंने अपने वालिद गरामी पैगम्बर खुदा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से अपना ये ख्वाब बयान किया, तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ बेटे, आपने अपना ख्वाब अपने भाइयों को बयान नहीं करना, इसलिए कि वो ये ख्वाब सुनने के बाद हसद का शिकार हो जाएंगे। इधर ये मामला हो रहा था, उधर जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के सुतेले भाई आपस में मशवरा कर रहे थे कि हम जवान हैं, लेकिन बाबा याकूब जनाब यूसुफ ही से प्यार करते हैं, क्यों ना किसी बहाने से भाई यूसुफ को बाबा से अलहदा कर दिया जाए ताकि हम इनके मंजूर नज़र बन सके। भाई इकट्ठे होकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि आप भाई यूसुफ को हमारे साथ क्यों रवाना नहीं करते, वो हमारे साथ जंगल की तरफ जाएं, हम इनके साथ खेलें। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे डर है कि कहीं तुम अपने कामों में मसरूफ़ हो जाओ और कोई भेड़िया इसको ना खा जाए। भाइयों ने कहा कि बाबा, हम जवान हैं और ये कैसे मुमकिन है कि हमारे होते हुए कोई भेड़िया हमारे भाई को खा जाए। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने
ان یقین دہانیوں پر جناب یوسف علیہ السلام کو اپنے بیٹوں کے ساتھ روانہ کر دیا۔ جناب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جناب یوسف کو ایک کنویں میں پھینک دیا اور رات کے وقت روتے ہوئے جناب یعقوب علیہ السلام کے پاس آ گئے کہ بھیڑیا یوسف علیہ السلام کو کھا گیا ہے۔ اس پر جناب یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں صبر کروں گا، اللہ کو پتہ ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ جناب یوسف علیہ السلام جس کنویں میں موجود تھے وہاں سے قافلے والوں کا گزر ہوا۔ انہوں نے پانی نکالنے کے لیے کنویں میں ڈول ڈالا۔ جناب یوسف علیہ السلام ڈول سے لٹک کر کنویں سے باہر نکل آئے۔ اہل قافلہ مصر جا رہے تھے۔ انہوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو مصر کے ایک بڑے گھرانے میں فروخت کر دیا۔ جناب یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی اور وجاہت کو دیکھ کر اس گھر کے مالک جو عزیز مصر تھا، اس نے اپنی اہلیہ کو کہا کہ جناب یوسف علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیں گے، امید ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائیں گے۔ جناب یوسف علیہ السلام جب جوان ہوئے تو گھر کی مالکن ان پر بری نظر رکھنے لگی اور ایک دن اس نے تو ان کو برائی کی دعوت دی جس کو جناب یوسف علیہ السلام نے ٹھکرا دیا۔ اس عورت نے جناب یوسف علیہ السلام پر برائی کا الزام لگا دیا، لیکن اللہ نے محل میں ایک بچے کو قوت گویائی عطا کر کے جناب یوسف علیہ السلام کو اس الزام سے بری کرا دیا۔ عزیز مصر کی بیوی فتنے کا شکار تھی۔ اس نے جناب یوسف علیہ السلام کو مصر کی دیگر عورتوں سے مل کر فتنے کا نشانہ بنانا چاہا، تو جناب یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اللہ مجھے برائی سے بچا کر جیل میں پہنچا دے۔ اللہ نے جناب یوسف علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما کر ان کو جیل میں پہنچا دیا۔ جیل میں آپ کی ملاقات دو قیدیوں سے ہی۔ ان دونوں قیدیوں نے ایک خواب حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے خواب بتلائے۔ ایک قیدی نے خواب دیکھا کہ وہ انگوروں کو نچوڑ رہا ہے، جبکہ دوسرے قیدی کو خواب آیا کہ اس کے سر پر روٹیاں ہیں جن سے پرندے کھا رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے پہلے قیدی کو توحید کی دعوت دی اور اس کے بعد فرمایا کہ ایک آدمی بادشاہ کا ساقی بنے گا جبکہ دوسرے کو پھانسی ہوگی۔ جس آدمی نے بادشاہ کا ساقی بننا تھا، اس کو جب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ بادشاہ کو بتلانا کہ جیل میں ایک بے گناہ قیدی پڑا ہے، لیکن آزاد ہونے والا قیدی یہ بات بھول گیا اور جناب یوسف علیہ السلام کئی برس تک جیل میں قید رہے۔ اس اثنا میں بادشاہ نے خواب دیکھا کہ 7 پتلی گائیں 7 موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں اور 7 سرسبز بالیاں ہیں اور 7 خشک بالیاں ہیں۔ اس پر بادشاہ کے ساقی کو جناب یوسف علیہ السلام کی یاد آئی۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت جیل خانے میں ایک بہت بڑا عالم فاضل قیدی ہے، اس کی صحیح تعبیر بتلا سکتا ہے۔ جناب یوسف علیہ السلام سے جب تعبیر پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ آنے والے 7 سال قحط سالی کے ہوں گے اور اس کے بعد خوشحالی اور ہریالی ہوگی۔ جناب یوسف علیہ السلام کی تعبیر سننے کے بعد بادشاہ نے کہا کہ انہیں جیل سے بلایا جائے۔ جناب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ جب تک میری علانیہ بے گناہی ثابت نہیں ہوگی میں جیل سے نہیں نکلوں گا۔ جناب یوسف علیہ السلام کے مطالبے پر عزیز مصر کی بیوی نے جناب یوسف علیہ السلام کو پاک دامن قرار دیا، جس کے بعد جناب یوسف علیہ السلام جیل سے باہر آنے پر آمادہ ہو گئے۔ جناب یوسف علیہ السلام کا باقی واقعہ 13ویں پارے میں بیان ہوگا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے، سمجھنے، اس میں بیان کردہ واقعات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔